खबर शामिल करते फैसलाबाद से रिपोर्ट शौकत सुल्तान भट्ट के मुताबिक फैसलाबाद प्रेस क्लब में आल पाकिस्तान रीजनल न्यूज़पेपर सोसाइटी APRNS की जदोजहद के 5 साल मुकम्मल होने पर मुनकिदा तकरीब से APRNS के बानी सदर गुलाम मुर्तज़ा जट, जनरल सेक्रेटरी कसूर रहानी, चीफ कोआर्डिनेटर नजफ शराजी, मेज़बान शौकत सुल्तान भट्ट, अली इशफाक हाशमी, मियाँ तारक और दीगर खिताब कर रहे हैं। ठीक है, ये कोई नहीं, इनका मसला नहीं था। इन्होंने एक अलग प्रोग्राम रखा हुआ है, एक इनका अलग प्रोग्राम है, एक तीसरी जगह पे एक और प्रोग्राम है। फैसलाबाद में 3 प्रोग्राम है और अल्हम्दुलिल्लाह जब पहली दफ़ा आए तो मेज़बान ही मोबाइल बंद करके चला गया था। और अगर आज हम 3 साल बाद यहाँ आए हैं तो हम सर फख्र से बुलंद करके आए हैं, हम कुछ करके आए हैं। मैं आपको वोट लेने के लिए और नोट लेने के लिए कारकर्दगी नहीं लिखवाऊँगा कि मेरे नंबर बढ़ जाए या मेरी प्रमोशन हो जाए या मुझे इसके बदले में कोई कहीं से कोई रिगार्ड मिलना है। देखें, APRNS जिस वक्त बनी उसी वक्त एक थोड़ा एक सर पे लगा के 10,000 रजिस्ट्रेशन फीस कर दी गई अखबारात के लिए। हमने अल्हम्दुलिल्लाह दिन रात एक करके उस 10,000 की रजिस्ट्रेशन फीस को 1,000 कर दिया। अब तमाम रीजनल अखबारात 1,000 रुपया रजिस्ट्रेशन फीस देते हैं और नया बंदा नौजवान अखबार निकालने जाएगा वो भी NOC लेने के लिए 1,000 देगा, जबकि दीगर NOC की फीस 5,000 और रजिस्ट्रेशन फीस हर 3 साल बाद 10,000। एक हल्का सा एक इशू था जो हमारे लिए तो 10,000 भी बहुत है, जो कमाता ही नहीं है, उसने 10,000 कहाँ से देना है। दूसरा काम एक पंजाब मीडिया पॉलिसी 2020 में बन गई, उसमें लिख दिया गया कि 2 तंजीमों का जो मेंबर होगा वही एडवर्टाइजमेंट का हकदार होगा। उसके लिए हम सड़कों पे निकले, हमने एहतजाज किया, हमने लाहौर प्रेस क्लब से असम्बली तक रैलियाँ निकाली। फ़याज़ुल हसन चौहान साहब के लिए जनाब हमने वहाँ जाके जंजीर बनाई हाथों की, फिर सरगोदा में उसका गंदे अंडों और टमाटरों से इस्तकबाल किया और फिर लड़ के 1 साल पूरे पाकिस्तान में जदोजहद तक मीडिया पॉलिसी को जो कैबिनेट पंजाब गवर्नमेंट ने मंजूर की थी उसको तब्दील करवाया। ये क्यों मुमकिन हुआ? ये क्यों मुमकिन हुआ कि मैं से हम हो गए थे, यानी मैं एक अखबार वाला, मैं से हम बन गए थे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं से हम बने तो अल्लाह ने बरकत डाली, नेक नीति से जनाब काफिला चला और ये काम हमने किए। इसके अलावा पाकिस्तान के मीडिया के डाकू वो परेशान हो गए कि ये कौन सी तंजीम आ गई है, आम अखबार, गली महल्ले का अखबार, लोकल मकामी अखबार के जनाब ये कौन लोग हैं जो हक की बात कर रहे हैं। हमने जो एडवर्टाइजिंग एजेंसियाँ जिनकी वजह से 70% अखबार बंद हुए, वो लोकल मकामी अखबार के पैसे खा जाती थी। कोई तो हमारा कानून, कोई हमारी हुकूमत, कोई हमारा चीफ सेक्रेटरी, कोई हमारा वज़ीर इत्तलात, कोई वफाकी सेक्रेटरी उनसे पैसे ले नहीं सकता था। क्यों नहीं ले सकता था? रीजनल लोकल अखबारों के पैसे तो उनसे वो अपना हिस्सा ले लेते थे। एक तंजीम उनको रिकमेंड करती थी, एजेंसी को रजिस्टर करती थी और उसको पूरा लाइसेंस मिल जाता था कि पूरे पाकिस्तान के अखबारों को इश्तिहार दो और पैसे खा दो। उन लोगों पे गिरेबानों तक हाथ डाला। कैसे डाला? मैं से हम बन गए, APRNS बन गए, आल पाकिस्तान रीजनल न्यूज़पेपर सोसाइटी बन गई। और आल पाकिस्तान रीजनल न्यूज़पेपर सोसाइटी मालिकों की हद तक नहीं है। लोकल रीजनल मकामी अखबार जो हैं उनके जुम्मेदारान कोना मश्क सहाफ़ी जो किसी की गुलामी पसंद नहीं करते सहाफ़त में, वो अपना अखबार लिखना चाहते हैं, अपने दिल की रूह के मुताबिक सहाफ़त करना चाहते हैं। उन्होंने अपना अखबार निकाल के जिद्दोजहद शुरू की, वो है कोना मश्क, वो है कोना मश्क साहब। अखबार निकल सका नहीं निकल सका, अगर निकला है फोल्डिंग भी आती है उन्हें सारे पुराने दौर में पेस्टिंग भी आती है। उन लोगों ने जनाब जाके प्रेस पे छुपाया, फोल्डिंग की कच में रखा या जेब में डाला, फिर जाके एक जगह पे खोल के अफसरों के टेबल पे रखा। इस अंदाज में सहाफत की रिज़्क़े हलाल कमाने की कोशिश की जिद्दोजहद। काली पेड़ी तो हर जगह होती है, बीच में आती भी है, नेगेटिव किरदार भी अदा करती है, लेकिन ये कोना मजलिस सहाफ़ी
انہوں نے کلمہ حق کہا اور جناب یہ سلسلہ. اور APRNS کیا تھی؟ APRNS اس وقت وجود میں اس کا وجود عمل میں آیا 14 اگست کو 2017 کو اس کا نام تجویز کر کے ہم نے پورے پاکستان میں لوگوں سے مشورہ کر کے رابطہ کر کے جب متفق ہو گئے ہم نے نیشنل پریس کلب اسلام آباد میں اس کی بنیاد رکھی. اور بنیاد کیسے رکھی؟ نہ ڈھول تھا، نہ تماشا تھا، نہ مجرا تھا، نہ شمع روشن کر کے اس کی بنیاد رکھی گئی. اس کے لیے ہم نے کراچی پریس کلب میں جا کے شمع روشن کی. اس میں ہم نے بلوچستان گولیوں کی تھرتھراہٹ میں جا کے شمع روشن کی. ہم ہر جگہ گئے، ہم نے جا کے شمع روشن کی. شمع روشن کر کے اس پر پریس کلبوں کے کنٹرول کے باوجود، PFUJ کنٹرول کے باوجود، APNS کے کنٹرول کے باوجود، CPNE کے کنٹرول کے باوجود پاکستان میں بڑے درخت کے ہوتے ہوئے نہ. اور اس ننے محبتے نے اللہ کے آسرے پہ اپنا کردار ادا کیا. اس پہ بڑے لوگوں نے پاؤں رکھے، وہ پھر نیچے ہو گیا، پھر اللہ نے اسے طاقت دی، پھر اٹھا، پھر پاؤں رکھا گیا، پھر اٹھا. اور آج الحمدللہ 5 سالوں میں ہم 25 سال کا سفر طے کر چکے. ہم نے حکومت کو خبردار کر دیا ہے کہ کوئی پالیسی بناؤ گے تمہاری ذاتی گھر کی پالیسی نہیں ہے، تمہارے گھر کا بجٹ نہیں ہے. میڈیا کی بات ہے تو قومی میڈیا پالیسی بناؤ جس میں 15,000 والے صحافی کے بھی حقوق کا تحفظ ہو، 10,000 والے کے بھی حقوق کا تحفظ ہو، اشتہار لینے والے کے حقوق کا بھی تحفظ ہو، فری لانسر کا بھی تحفظ ہو، تحصیل پہ بھی تحفظ ہو. دوسری بات بھی میں آپ کو بتا دوں، اسلام آباد میں رہتے ہوئے، اسلام آباد نیشنل جو ہمارا انٹرنیشنل نیشنل سٹی ہے، وفاقی دارالخلافہ ہے، وہاں رہتے ہوئے ہم نے یہ کہا کہ تحصیل لیول تک کے پریس کلبوں کو، صحافیوں کو حکومت گرانٹ دے اور ریگولر گرانٹ دے. یہ آواز اٹھائی وہاں سے، ان کو پلاٹ دیں. میں خود کھا کے اپنا پیٹ بھر کے، مجھے تو پتہ ہی نہیں کوئی بھوکا ہے. یا میرا جو پیٹ بھر گیا ہے، میں نے جو مرغے کوڑ میں کھا لیے تو مجھے کیا پتا کوئی بھوکا ہے یا نہیں ہے. اسی طرح ہم غفلت کی نیند میں سوئے ہوئے ہیں. پورے پاکستان سے لوگ اسلام آباد آتے ہیں، وہاں کھا پی کے موجیں اڑا کے ادھر کی ہو کے رہ جاتے ہیں، اپنے پیچھے والوں کو بھول جاتے ہیں کہ میں جس ووٹ، جس گلی، جس محلے، جس پنڈ کا بندہ ہاں، ادھر سے بھی کوئی ہے، کوئی دکھ ہے، کوئی سکھ ہے. اللہ نے ہمیں توفیق دی، ہمیں اللہ نے ہمت دی، ہم نے آواز اٹھائی. اور یہ نقوی صاحب نے، پچھلے وزیر اعلیٰ نے، نگران وزیر اعلیٰ نے بڑے 2-4 اچھے کام ہمارے مطابق، ہمیں تو وہی اچھا لگے گا نا جو ہم سے پیار کرے گا، ہمیں چومے گا، ہمیں مرم پٹی رکھے گا، ہمیں پانی پلا دے گا. اس نے جناب ہر تحصیل لیول پہ، ضلع لیول پہ بھی دیا پیسہ. ٹھیک ہے. اور اب آگے ایک نیا پروجیکٹ شروع ہو گیا کہ اکثر کے چیکنگ کسانر ہوتے ہیں، وہ بھی دوبارہ بنوا کے بال کروانے. پہلے بڑے بڑے کو مل جاتا تھا، کھا لیتا تھا، بڑا بھائی کھا لے، چھوٹا بھوکا رہ جائے. اب کارکردگی کی بات. دوسری بات، ایک اور بات میں بتا دوں، کونا مشق صاحب 37,000 میں بھی گھر کا گزارا نہیں ہے. ہم ان کے حق کے لیے آواز اٹھاتے ہیں کہ بھائی 37,000 میں لگاؤ. یہ آواز کون اٹھا رہا ہے؟ یہ آواز وہ مدعے اٹھا رہے ہیں جن کی اپنی تنخواہ 10-15,000 روپے ہے. اور وہ بھی میرے پاس تو ایسا ہنر نہیں ہے کہ میں اس کام کو لالچ بھیج کے چھوڑنا چاہتا ہوں، مگر جاؤں تو جاؤں کہاں. اس لیے اتنی اکراہت کے باوجود میں اس شعبے کے ساتھ وابستہ رہنے سے مجبور ہوں. اگر آج بھی میرا کوئی آلٹرنیٹ کو اللہ تعالیٰ کو ایسا خواب بنا دے تو خدا کی قسم میں نوٹس کا بھی صحافت کی طرف پیچھے موقع دیکھوں گی. یہ عادت ہے ہمارے ان اداروں کی